बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें। तो आज की टिप नंबर 1 जो है वो मेरी इस तरह से है कि सबके घरों में नॉन स्टिक जो है वो फ्राई पैन या तवा वगैरह नहीं होता। तो आज मैं आपको अंडा फ्राई करने का इस तरह से आपको तरीका बताऊंगी, ऐसी टिप बताऊंगी जिस तरह से हम नॉन स्टिक तवे में या नॉन स्टिक फ्राई पैन में अंडा फ्राई करते हैं। तो इस तरह से आज आपको मैं सिल्वर के फ्राई पैन में आपको अंडा फ्राई करने का तरीका बताऊंगी। तो ना तो वो नीचे चिपकेगा, और इस तरह से भी बताऊंगी कि किस तरह से मैंने अंडे की जर्दी को अलग करना है। ये टिप आपके लिए बहुत ही अहम है। आपने इसको बिल्कुल भी जो है वो स्किप नहीं करना, इसको आपने ज़रूर फॉलो करना है। आपने क्या करना है, इस तरह कॉर्न फ्लोर ले लेना है और इसको आपने इस तरह फ्राई पैन के नीचे आपने चूल्हा जो है वो ऑन कर लेना है। इस तरह आपने अंडे को इसमें डाल लेना है। अंडे को मैंने ठंडा था, यख ठंडा था अंडा, और इसको इसके नीचे जो मैंने जब कॉर्न फ्लोर डाला तो देखें अंडा फ़ौरन से पकना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि ऑयल मेरा गर्म हो गया था। इस तरह से ये देखें इसकी जर्दी तो ठंडी थी, जब मैं इसको पलटूंगी इसकी जर्दी जो है वो बिल्कुल अलहदा हो जाएगी। क्योंकि बास मरीज़ ऐसे होते हैं जिनको जर्दी नहीं देनी होती, उनको बिल्कुल सफ़ेदी ही देनी होती है। ऑयल मेरा ज़्यादा गर्म था तो ये देखें नीचे से जो थोड़ा सा रेड रेड सा हो गया है, बल्कि जला नहीं है, ज़्यादा पक गया है। तो ये देखें मेरी जो जर्दी है वो बिल्कुल अलहदा हो गई है, ना ही ये पिघली है, बिल्कुल गोल सी है। ये देखें इसकी शेप। तो आपको मेरी ये टिप कैसी लगी है? ना तो आपको इसमें मेहनत करने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ी है कि इसको जर्दी में से कैसे आपने जर्दी को अलग करना है और किस तरह से करना है। ये देखें जर्दी बिल्कुल साबुत और बिल्कुल वैसे ही पड़ी है। तो इस तरह से आपने अंडे का फ्राई करने का तरीका आपने सीख लेना है। ये और ना ही मेरा नीचे से अंडा जो है वो बिल्कुल ख़राब हुआ है। बिल्कुल आपने इस तरह से अंडे को फ्राई कर लेना है। जर्दी आपकी बिल्कुल अलहदा हो जाएगी, आपकी जर्दी बिल्कुल भी जो है इसकी नहीं ख़राब होगी। तो जिस तरह से बच्चे जो हैं वो शौक़ से जर्दी खाते हैं, और किसी मरीज़ को अगर आपने इसकी बिल्कुल सफ़ेदी देनी हो तो आपने इस तरह से इसकी लहदा से कर लेनी है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये टिप बहुत पसंद आई होगी। तो इसके साथ ही चलते हैं हम टिप नंबर 2 की तरफ। टिप नंबर 2 जो है वो मेरी भी इस तरह सालन से रिलेटेड है। जब हम शोरबा वगैरह बनाते हैं तो उसमें प्याज जो है बाज़ लोगों के खड़े खड़े हो से होते हैं। तो आपने क्या करना है कि इस तरह प्याज को कुकर में डाल लेना है। इसमें आपने थोड़ा सा पानी डाल देना है, जितना आपका प्याज हो उसके मुताबिक आपने पानी डाल देना है। फिर आपने इसके ऊपर वेट लगा देना है। जो देखें मैंने प्याज मेरा गल गया है, अब इसको मैंने अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। ऑयल डाल के साथ मैंने इसके टमाटर भी डाल दिए हैं। तो इसी तरह से मैंने जब इसको फ्राई करना है, मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरा प्याज जो अच्छी तरह से गल गया है। अब मैं इसमें अपना जो बाकी सामान है वो भी डाल दूंगी। फिर मैं आपको बताऊंगी कि डाल के कि इसको जब मैंने सालन बनाना है तो इसका जो प्याज है वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। जब आप इस तरह प्रेशर लगा के पानी डाल के प्याज को गला लेते हैं तो आपका सालन भी बहुत टेस्टी बनता है, और इस तरह से प्याज बिल्कुल ऊपर नज़र नहीं आता, ना तो इसमें से कोई स्मेल वगैरह आती है। तो आप इस तरह से आपके टाइम सेविंग भी होती है, मनी सेविंग भी होती है, और आपकी गैस की बचत भी होती है। तो ना तो आपका ज़्यादा गैस जो है वो जलता है, और ना ही इस तरह से आपकी टाइम जो है वो ज़ाया होता है। ये देखिए मेरा प्याज बिल्कुल गल गया है, ना तो जो शोरबे के ऊपर नज़र आएगा। इस टिप को भी आपने लाजमी फ़ॉलो करना है। तो ये देखें इस तरह से आप जब भी घर में खाना बनाएं तो इस तरह आपने इस तरह से प्रेशर कुकर को आपने ऑन कर लेना है। चावल बनाएं या स्टीम रोस्ट बनाएं, जो भी बनाएं, तो आपने इसी तरह प्रेशर कुकर का आपने इस्तेमाल करना है। तो आपकी गैस जो है वो बिल्कुल भी जो है ज़ाया नहीं होगी। टिप नंबर 3 जो है वो भी मेरी इसी तरह क्लीनिंग से रिलेटेड है कि जब भी हमारे घर में जो शीशे वगैरह होते हैं हम उनको साफ़ करना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि जब शीशे गंदे हो जाए तो उसमें हमारा जो हमारा मुंह वगैरह देखना हो तो वो साफ़ सही तरह से नज़र नहीं आता। आपने क्या करना है, इस तरह से पानी ले लेना है एक बाउल में। पानी को आपने लेने के बाद इसमें क्या चीज़ें ऐड करनी है वो भी मैं आपको बताती हूँ। आपने इसमें ऐड करना है मीठा सोडा। आप हाफ़ टेबल स्पून इसमें मीठे सोडे का ऐड कर लें। फिर आपने इसमें कोलगेट ऐड कर लेनी है। टूथपेस्ट जो है आप कोई सा भी ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास कोलगेट है
کولگیٹ بھی کلینک کا کام ہی کرتی ہے۔ آپ نے اس میں کولگیٹ تھوڑا سا ایڈ کر لینا ہے، پھر آپ نے 2-3 جو ڈراپس ہیں وہ آپ نے وائٹ ونیگر کے ڈال لینے ہیں۔ جیسے ہی آپ اس میں وائٹ ونیگر ڈالیں گے پھر آپ نے اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے اس کو شاور میں ڈال لینا ہے۔ شاور میں ڈالنے کے بعد پھر آپ نے اس کو اپنے گھر میں جتنے بھی شیشے ہیں ان کو اچھی طرح سے صاف کریں۔ آپ کے شیشوں کی صفائی جو ہے وہ اتنی اچھی ہوگی کہ ان پہ جتنی بھی گرد وغیرہ ہوگی، جتنے داغ دھبے ہوں گے وہ سارے صاف ہو جائیں گے اور وہ چمک اٹھیں گے۔ تو اس طرح سے، کیونکہ جو میٹھا سوڈا ہے وہ بھی کلیننگ کا کام کرتا ہے، کولگیٹ جو ہے وہ بھی اسی طرح کلیننگ کا کام کرتی ہے، اس پہ جتنے بھی ضدی داغ ہوں وہ سارے اتر جاتے ہیں۔ تو اسی طرح سے آپ نے اس کا سپرے کرنا ہے۔ پھر آپ نے برتن واش کرنے والا جو اسپنج ہوتا ہے، یعنی تو اس طرح سے آپ نے اس کے ساتھ اس طرح سے آپ نے صاف کرنا ہے۔ میں آپ کو کر کے بھی دکھاؤں گی۔ تو اس طرح سے جب ہم آئینے کو صاف کرتے ہیں تو اس میں ہماری پیک وغیرہ ساری نظر آتی ہے۔ تو اس طرح سے میں آپ کو زیادہ کلیئر نہیں دکھا سکوں گی۔ یہ دیکھیں میرا شیشہ جو تھا وہ بہت ہی گندا تھا، اس کے اوپر بہت زیادہ داغ دھبے وغیرہ بچوں نے لگائے ہوئے تھے، تو یہ آسانی سے میں آپ کو صاف کر کے دکھاؤں گی۔ اس طرح سے آپ نے اسپنج لینا ہے۔ اسپنج لینے کے بعد آپ نے اس کے اوپر شاور سے اس کا اچھی طرح سے سپرے کر لینا ہے۔ جتنی بھی آپ بازار سے بہت مہنگے جو ہیں وہ کلینر لے کے آتے ہیں، لیکن آپ گھر میں ہی فری آف کاسٹ جو ہے وہ کلینر تیار کریں اور اس سے اپنے سارے جتنے بھی گھر کے شیشے ہیں، جتنے بھی آپ کے ونڈوز ہیں، ان کو آپ اچھی طرح سے صاف کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ نے اپنے شیشے جو ہیں چمکا لینے ہیں، کیونکہ سردیاں آنے والی ہیں۔ سردیوں سے پہلے آپ اپنے گھر کی صفائی جو ہے وہ کر لیں، ڈیپ کلیننگ جو ہے آپ اچھی طرح سے کر لیں، کیونکہ سردی جو ہوتی ہے، سردیوں میں کام کرنے کو پھر دل بھی نہیں کرتا۔ تو اس طرح سے آپ نے اچھی طرح سے ان کو صاف کر لینا ہے۔ تقریباً 1 ماہ میں آپ 2 دفعہ اپنے اس طرح شیشوں کی صفائی کر لیں تو پھر آپ کو زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ٹپ بھی پسند آئی ہوگی۔ تو دیکھتے جائیے اس طرح سے، یہ دیکھیں میرا شیشہ بالکل صاف ہو گیا ہے۔ آپ بھی اس طرح سے اپنے گھر کی کلیننگ کریں اور اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھیں۔ اور اس کے ساتھ ہی پھر چلتے ہیں ٹپ نمبر 4 کی طرف۔ ٹپ نمبر 4 جو ہے اس طرح میری برا سے ریلیٹڈ ہے کہ جب مائیں چھوٹے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں تو بعض اوقات ان کا دودھ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ وہ برا بھی نہیں پہن سکتی، اور اس طرح سے ان کو بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ تو آج میں ان کے لیے مشکل آسان کرنے کے لیے ایسی ٹپ بتاؤں گی جس سے ان کی منی سیونگ بھی ہوگی، ٹائم سیونگ بھی ہوگی، ان کی جو سب سے بڑی مشکل جو ہے وہ بھی آسان ہو جائے گی، کیونکہ ان کی جو سب سے بڑی پریشانی ہے وہ حل ہو جائے گی۔ تو اس طرح سے آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس طرح آپ نے پیڈ لے لینا ہے، اور پیڈ کو آپ نے اس کے چاروں جو سائڈوں پہ ہوتا ہے ایکسٹرا شاپر لگا ہوا، وہ آپ نے کٹ کر لینا ہے۔ کٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کے جتنے پیس آپ کرنا اس کو چاہیں جس سائز کے، تو آپ نے کر لینے ہیں۔ پھر آپ نے اس کے اندر والی سائڈ پہ اس طرح سے اس پیڈ کو لگا لینا ہے۔ تو جب بھی آپ باہر جائیں، گھر میں تو آپ اس طرح سے کر سکتی ہیں کہ آپ نہ یوز کریں تو ٹھیک ہے، لیکن باہر جاتے ہوئے انسان بہت ہی آکورڈ سا لگتا ہے، تو آپ نے اس طرح اندر اس کو لگا لینا ہے۔ لگانے کے بعد پھر آپ اس کو پہنے تو آپ کا جتنا بھی وہ بچوں اگر دودھ نہ زیادہ لیں تو اس طرح سے دودھ نکلے تو آپ بالکل بھی آپ کی قمیض وغیرہ جو ہے وہ خراب نہیں ہوگی، آپ کی برا بھی خراب نہیں ہوگی۔ تو یہ دیکھیں، امید کرتی ہوں آپ کو میری ٹپ بہت ہی پسند آئی ہو۔ اس کے ساتھ ہی اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہیں، میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کر دیجیے۔ تو پھر میں اجازت چاہتی ہوں، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔